लेग पुलिंग कर रहे हैं, अपनी साजिशें कर रहे हैं, अपना बेड़ा गर्क कर रहे हैं। अब मैंने ये फैसला किया है, दस्तबरदारी का ऐलान करता हूँ। मैं जनाब थोड़ा सा जरा साइड पे हो जाता हूँ, मैं इनको मौका देता हूँ कि जनाब निकलें और निकालें PTI को पाकिस्तान भर में। एक साल में इस तरह नहीं हुआ है कि मुझे मुलाकात जो है वो जेल हुकाम रोक लेते, लेकिन कल भी और फिर आज भी उन्होंने मुझे जेल के अंदर ले गए। जिन वकला को मुलाकात नहीं देनी थी वो गेट पे रह गए, वहाँ बिठाया, अभी बुलाते हैं और इस दौरान उन्होंने कहा जी ट्रायल ख़त्म हो गई, यानी अदालत जो है वो उठ गई। जिसके बाद आके मीडिया से मैंने गुफ्तगू की, हुआ ये कि दो बातें आपके तवज्जुह से। पॉलिटिकल कमेटी के सामने जब ये मैटर ले जाया गया तो एक तो पॉलिटिकल कमेटी का मेंबर होने के बावजूद मुझे कोई इतला नहीं दी गई, नंबर 1। नंबर 2, वहाँ फिर मेंबरान को कहा गया, एक मिनट रखा, मेंबरान को कहा गया कि जी सऊदी सफ़ीर ने खान साहब को इतला दी है कि जी सऊदी हुकूमत को मेरे नाम पे रिजर्वेशंस हैं। तो शिबली फराज साहब ने यह फरीज़ा अदा किया और आगे जाके ये इतला दी। इसके बाद मुझे इल्म नहीं था ये सऊदी सफ़ीर का, और कहाँ मैं खान के लिए इतने मसले खड़ा करना चाहता था। कमेटी जिसको देनी थी, अगर सऊदी हुकूमत इसमें इन्वॉल्व होती है तो मैं क्यों खान के लिए। उन्होंने 2 महीने तक डट के मेरा साथ दिया, तमाम साजिशें की। पहले स्पीकर साहब का नाम, ख्वाजा आसिफ साहब का नाम लिया गया कि वो चाहते हैं कि जी अगर ये आपके नुमाइंदे रहे तरपीछ हो जाए तो आपका नाम ही नहीं रहेंगे तो फिर ये कमेटी किसी और को देंगे। इसके बाद जो है कभी ख्वाजा आसिफ से मुलाकात की बात, कभी ये सऊदी बयान, और कभी क्या साजिश और दरोगोई और झूठ के अलावा कुछ नहीं होता था। और ये जब भी हजरात जाते थे, उमर अयूब साहब और शेख फराज साहब, तो ये इन्होंने अपना फरीदा बनाया हुआ था। तो मैंने फिर आज आके ऐलान किया कि मुझे तो ये सऊदी सफ़ीर का भी पता नहीं था कि उन्होंने कोई पैगाम दिया है, और मैं क्यों खान के लिए इतनी प्रॉब्लम क्रिएट करूँ। तो मैंने आज खुद कहा कि मैं सऊदी सफ़ीर के इस मुतालबे के बाद खुद ही वॉलंटियरली दस्तबरदारी का ऐलान करता हूँ कि खान जिसको देते हैं दे दें। मैं मज़ीद कोई तनाव, कोई बोझ, कोई टेंशन, कोई प्रॉब्लम उनके लिए, और अगर खान कभी इशारा भी करेगा तो ये मेंबर नेशनल असम्बली भी जब भी वो कहेंगे तो मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। ना मैं बनना चाहता था, खान के कहने पे बना। ये भी खान जब भी कहेंगे ये उसकी अमानत है, और मैं बिल्कुल यानी ना मुझे ज़रूरत है। ये बात मैंने की। लेकिन 2 बातें और। पॉलिटिकल कमेटी में जिस रात को इजलास हुआ जिसमें मैं नहीं था और न ये एजेंडा आइटम था, वहाँ जुमला मेंबरान से हल्फ बिल कुरान लिया गया कि ये बातें शेर अफजल को नहीं बतानी है। ये भी ज़रा सुन लें, ये चीज़ें अब आहिस्ता खुल रही है। ये किस तरह की सियासत हो रही थी कि जो मेरे से रिलेटेड मैटर था आपने मुझे सुनवाई का मौका नहीं दिया, मुझे बाखबर नहीं किया, फिर आप इसको छुपा रहे हैं। किससे छुपा रहे हैं? झूठ है तो छुपा रहे हैं। तो उनसे हल्फ बिल कुरान लिया गया थोड़ा, और ये सऊदी सफ़ीर की बात उधर भी की गई। लेकिन आपको लगता है सऊदी सफ़ीर की बात सही है कि उन्होंने खान साहब को बताया? ये तो आप साफियों का काम है कि आप जाए सऊदी सफ़ीर से चेक करें। देखिए, अब सऊदी सफ़ीर की बात सच हो या झूठी वो मैंने नहीं बनना है, लेकिन खान को मिसगाइड करना जो है ये इस तरह नहीं है। ये सारी अब तो सियासत को अब थोड़ा बहुत समझ गया। 90% झूठ बोला जाता है। खान बेचारे को कुछ इल्म नहीं है बाहर क्या हो रहा है, और मेरी आदत ही नहीं है ये साजिशें करने, ये एक दूसरे की लातें खींचने का। ये तो अब आहिस्ता इदराक हो रहा है। इनसे ये भी बईद नहीं है कि कोई भी चीज़ कंकाक करके बता दे। लिहाजा मैंने आज ऐलान किया। वो ऐलान ये है कि मैंने अपने तई और ये PTI के लोगों को भी बताना चाहता हूँ कि उस वक़्त मैंने कन्वेंशन शुरू किए जब ये सब लोग, ये जो आज अपोजिशन लीडर है सेनेट में और कोई भी असम्बली में, इनकी गर्द और धूल का भी पता नहीं, नहीं अपने कैंपेन के लिए निकल सके, नहीं ये पार्टी को निकाल सके, और ये जो है बिलों में छुपे हुए थे। न इन पे पर्चे हुए, न इन पे चापे हुए, न इनकी गिरफ्तारियाँ हुई। लेकिन जब खैबर से लेके कराची तक कैंपेन किया और पार्टी को उठाया, तो मेरा ये हक पार्टी पे ज़रूर बनता है कि मेरी बेकदरी ना हो।
انہوں نے کیا کیا ان دو حضرات نے کہ پہلے میرے بھائی کو انہوں نے کے پی کابینہ سے، جس کے لیے میں نے استعفیٰ بھی بھیجا تھا، لیکن بے تبجیری کرنی تھی تو انہوں نے ڈی نوٹیفائی کیا. یہ پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں. کیا اس پارٹی کا میرے ساتھ اس طرح کا رویہ بنتا تھا؟ نمبر 1. نمبر 2، یہ 2 مہینے سے خان پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا مجھے علم نہیں تھا. عمیر نیازی صاحب نے مجھے فون کیا کہ بیرسٹر گور صاحب اور ہم نے گئے تھے اور خان نے اپوزیشن کے لیڈر کے لیے عمر ایوب صاحب کا اور پیک کے لیے آپ کا نام دیا. یہ تو اس وقت کی بات ہے جب عمر ایوب صاحب کی نامینیشن اور میری 1 دن ہوئی تھی. ذرا پلیز خاموش ہو. اس کے بعد 3 دفعہ سازشیں کرائی گئی اور خان 3 دفعہ کنفرم کرتا ہے. اور خان نے جتنا میرا ساتھ دینا تھا دیا، لیکن اب میں مزید اس معاملے پہ مجھے ان کا ساتھ درکار ہی نہیں ہے. میں خود ہی اعلان کر رہا ہوں. اور ایک چیز ہے کہ بے توقیری قطعاً قبول نہیں ہے، کسی کو اجازت نہیں ہے. اور اس پارٹی میں اور یہ تمام جو جدوجہد کی ہے، یہ جو تکالیف اٹھائی ہے، عزت کے لیے اٹھائی ہے. اور خان کے تو فعل یہی ایک مقام ملا کہ جدھر جاتا ہوں ہزاروں لوگ نکل آتے ہیں احتجاج ہوتی ہے. میں احتجاج اپنی ذات کے لیے نہیں کرا رہا ہوں، پی ٹی آئی کے لیے کرواتا ہوں. اور ہر شہر کے لوگ نکلتے ہیں. میرے حوالے سے جو ہی 8 فروری کے بعد یہ لوگ باہر آئے، انہوں نے میرے خلاف سوشل میڈیا کا استعمال کیا، میرے خلاف. تو کامیاب ابھی جو ہے، میں نے قصور میں جلسہ کیا تو وہاں تو مریم نواز کی حکومت ہے. میں نے تلگنگ میں جلسہ کیا، وہاں مریم نواز کی حکومت ہے. میں نے کراچی میں ریلی کی، وہاں پیپل پارٹی کی حکومت ہے. تو وجہ اس کی یہ ہے کہ جب کسی کام کا تہیہ کر لیتے ہیں تو گرفتاری ہو، مار داڑ ہو، کچھ بھی ہو، پورا کر کے دم لیتا ہوں. اس طرح نہیں ہوتا ہوں کہ 5 سپاہی کھڑے ہو جائے اور پھر کہتے ہیں کہ جناب احتجاج ختم. ایک جگہ پہ کوئی بتا دے. پورے پاکستان میں پھرا ہوں، تمام احتجاج کیے اور اختتام تک پہنچائے. کبھی پولیس کے آگے، یہ ریاستی اداروں کے آگے ہتھیار نہیں ڈالے. یہ میرا وتیرہ ہی نہیں ہے، اور یہ سب کچھ عزت اور تکریم کے لیے کیے. تو لہٰذا میں نے فیصلہ کیا ہے کہ چونکہ اور خان نے ایک وقت میں احتجاج کی ذمہ داری مجھے سونپی، پاکستان بھر میں احتجاج کرنا تھا، میں بڑا خوش تھا. اور رمضان میں نے یہ بیان دیا تھا کہ عید کے بعد ہم مکمل جو ہے، عید کے بعد ہم مکمل احتجاج کے لیے نکلیں گے. پارٹی کا فیصلہ تھا. تو عید گزر گئی. عید کے بعد میں نے آج تک 14 جلسے کیے ہیں. اب سب کو علم ہے عید کے بعد سے لے کر. لیکن عید کے بعد جلسہ تھا ہم نے 23 مارچ کو رکھا اسلام آباد میں. نامعلوم وجوہات کی بنا پہ جناب علی وہ 30 مارچ کو چلا گیا. 30 مارچ سے پھر یہ 6 اپریل کو گیا اور 6 اپریل کے بعد غائب ہو گیا. نمبر 1. نمبر 2، کراچی میں جلسہ تھا، ختم ہو گیا کہ جی اجازت نہیں دے رہے ہیں. او بھائی ہم نے کب اجازت مانگی؟ ہم تو ہمیشہ منہ اٹھا کے چلے جاتے تھے. آگے سے پرچہ ہو جاتا تھا تو وہ نہیں دیتے کہ جی اجازت نہیں دی. احتجاج اس طرح ہوتے ہیں کہ وہ آپ کو اجازت دیں گے اور محمل پہ تشریف لائیں گے. وہ تو آپ نے بھاگنا ہے، لاٹھیاں کھانی ہے، لوگوں کو اٹھانا ہے. فیصل آباد میں جلسہ رکھا گیا، 2 دفعہ پوسٹ پون ہوا. لاہور میں جلسہ رکھا گیا، اجازت نہیں ملی. گجرات میں جلسہ رکھا گیا، وہ بھائی اجازت کے پیچھے پھر ہو گیا، پھر تو یہ احتجاج ہونے سے رہا. اب میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اب چونکہ ایک اپوزیشن میں، نیشنل اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہیں، دوسرا قومی اسمبلی میں سینٹ میں ہے، تو ان کی جو ہے قیادت اب پاکستان تحریک انصاف کو لیڈ کرے گی احتجاج پہ. اور میں جناب تھوڑا سا ذرا سائڈ پہ ہو جاتا ہوں. میں ان کو موقع دیتا ہوں کہ جناب نکلیں اور نکالیں پی ٹی آئی کو پاکستان بھر میں. خان صرف ایک چیز کی طرف راہ تک رہا ہے اور وہ ہے احتجاج. اور یہ واحد کام ہے جو ہم نہیں کر رہے ہیں. احتجاج، ریلیز اور مزاحمت، یہ صرف یہ کام نہیں کر رہے ہیں. باقی لیگ پولنگ کر رہے ہیں، اپنی سازشیں کر رہے ہیں، اپنا بیڑا غرق کر رہے ہیں. تو لہٰذا اب جب تک خان صاحب مجھے احتجاج کی مکمل اختیار اور آزادی نہیں دیں گے، میں پیچھے رہوں گا. اور یہ جو 2 حضرات ہیں جن کو اب اور ہمیں توقع ہے، مجھے بھی توقع ہے ان سے کہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی جرت اور دلیری سے نوازا ہے. نام لیں گے آپ؟ یہی دونوں جو شبلی فراز صاحب اور عمر ایوب صاحب. آپ مطلب کیوں تسلسل جو ہے چھوڑ رہی ہے؟ تو لہٰذا اعتراض آ گیا کہ آپ مروت صاحب کی